अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ वलाना और आप देख रहे हैं फ़याज़ वलाना ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। जिस तरह हम गुज़िश्ता व्लॉग में हम बात कर रहे थे कि इलेक्शन कमीशन में थोड़ी बहुत हलचल नज़र आई है और शायद इलेक्शन कमीशन को थोड़ी सी लगाम डालने की जो एक कोशिश थी हमारे अदलिया के जज साहबान की, उसमें थोड़ी सी कामयाबी हुई है। और अब राजा सिकंदर सुल्तान साहब उस तरह फुर्तियाँ नहीं दिखा रहे। जिस तरह आपने देखा कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के अरकान को उन्होंने सुन्नी इत्तेहाद को बाकायदा पार्लिमानी पार्टी तस्लीम कर लिया है और 82 अरकान उन्होंने कहा जी कौमी असम्बली में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के हैं। इसी तरह ऑब्वियसली फिर सिंध असम्बली में भी जो PTI के लोग जीते थे उनको भी सुन्नी इत्तेहाद का कंसिडर किया जाएगा, फिर KP के और पंजाब असम्बली में भी। तो ये एक अच्छी अलामत है, लेकिन उसके पीछे एक रीज़न है, क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट के मौजूद जज साहबान ने थोड़ा सा टफ टाइम दिया है इलेक्शन कमीशन को। वहाँ बिलाल एजाज विर्क के मामले में और लोधरा से जो फराज नून जो PTI के हमायत याफ्ता जीते थे, गुजरांवाला से बिलाल एजाज विर्क और मुल्तान से लोधरा से फराज नून, उसके मामले पे लाहौर हाई कोर्ट ने बड़े सख्त रिमार्क्स दिए थे। उन्होंने कहा था कि जब एक मामला जब इलेक्शन ट्रिब्यूनल बन जाते हैं, तश्कील पा जाते हैं, उसके बाद इलेक्शन के हवाले से जितनी उज़रदारियाँ जितनी होती हैं वो सारे मामलात वहाँ जाते हैं। जब ट्रिब्यूनल बन जाएं तो फिर इलेक्शन कमीशन किसी किस्म की मुदाखलत नहीं कर सकता। इसलिए आपने ये कैसे इन बिलाल एजाज विर्क और फराज नून को रिवर्स करके मुस्लिम लीग नून के हमायत याफ्ता लोगों को मेंबर कौमी असम्बली डिक्लेयर कर दिया। वो लाहौर हाई कोर्ट ने फैसले रिवर्स कर दिए थे और अब बिलाल एजाज विर्क का और फराज नून का इनके बाकायदा नोटिफिकेशन इलेक्शन कमीशन को करने पड़े हैं। अब इलेक्शन कमीशन प्रैक्टिकली इलेक्शन में होने वाली धांधली और उसके हवाले से शिकायत के हवाले से कुछ नहीं कर सकता। अब जो करेंगे इलेक्शन ट्रिब्यूनल करेंगे। एक तो वहाँ से उन्हें झंडी दिखाई गई तो थोड़ी सी राजा सिकंदर सुल्तान साहब बैक फुट पे गए। अब मसला फेडरल कौमी असम्बली में तो उन्होंने अलाट कर दी मखसूस नशिस्तें मुस्लिम लीग नवाज़ को, और ऑब्वियसली PTI वाले वहाँ उस पर भी उसके खिलाफ भी आवाज़ उठाएंगे, लेकिन वहाँ से उन्हें कामयाबी के चांसेस कम हैं। लेकिन KP के असम्बली में अभी तक वहाँ हल्फ नहीं हो सका वो मखसूस नशिस्तों पर, जहाँ अगर मुस्लिम लीग नवाज़ ने 7 सीटें जीती थी जनरल इलेक्शन में तो उन्हें मखसूस नशिस्तें 10-11 मिल गई। इसी तरह मौलाना फजल रहमान साहब की पार्टी ने भी थोड़ी सी सीटें जीती थी, जितनी जीती थी जनरल इलेक्शन में उससे ज़्यादा उन्हें मखसूस नशिस्तें मिल गई। तो वहाँ तगड़े हुए अली अमीन गंडापुर, उन्होंने वहाँ असम्बली का इजलास नहीं होने दिया और हलफ नहीं उठाने दिया उन लोगों को। हालांकि वहाँ से अदलिया ने फैसला दे दिया था तो हल्फ होना था उनका, लेकिन वो उन्होंने नहीं हल्फ होने दिया। अब वहाँ वो मामला लटका हुआ है। अब वो कोशिश करेंगे कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें मिल जाएं, लेकिन राजा सिकंदर सुल्तान साहब का ऐसा कोई इरादा नहीं लगता। पता नहीं उनको एहसास नहीं है। अभी 4 दिन पहले वो तमाशा देख चुके हैं कि कमर जावेद बाजा साहब किस तरह शादी की तकरीबात में जेब में पॉकेट साइज कुरान मजीद लिए फिरते हैं और कुरान मजीद पर हाथ रख के अपनी माँ की कब्र की कसमें खा के और शफात मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कसमें खा के लोगों को बता रहे हैं कि मैंने ये काम नहीं किया, मैंने ये काम नहीं किया, मैंने ये काम नहीं किया। राजा सिकंदर सुल्तान साहब को अब भी अगर होश ना आई तो शायद ये भी अपनी पहली रिटायरमेंट तो उनको सिविल सर्विस से हो चुकी है, अब दूसरी रिटायरमेंट इनकी इलेक्शन कमीशन से होगी, तो उसके बाद शायद ये भी जेब में पॉकेट साइज कुरान शरीफ रखेंगे और लोगों को फिर वजाहतें करते फिर रहेंगे कि मैंने ये भी नहीं किया था, मैंने ये भी नहीं किया था, मुझसे किसी ने कराया था। तो राय साहब ये बाद में पॉकेट साइज जेब में रखने से बेहतर है कि आज ही कोई बेहतरी की तरफ चल पड़ें, लेकिन इरादे आपके लगते नहीं हैं। दूसरा जनाब, इलेक्शन कमीशन में एक हियरिंग हो रही है। PTI को अभी तक इलेक्शन कमीशन टफ टाइम देने का इरादा रखता है। देखें होता क्या है, लेकिन 30 अप्रैल को एक समात है इलेक्शन कमीशन में जो PTI के आखिरी तीसरी दफ़ा जो इलेक्शन हुए थे इंट्रा पार्टी इलेक्शन, उस पर एतराज़ात दाखिल किए थे। एक तो अकबर बाबर ने एतराज़ दाखिल किया था, एक कोई और बंदा है जिसने एतराज़ दाखिल किए थे। इन दोनों एतराज़ात पे PTI को नोटिस कर दिया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कि 30 अप्रैल को हमारे पास पेश होके इन एतराज़ात पे आप अपना मौक़िफ़ दें। अब ये देखते हैं कि 30 अप्रैल को जब आते हैं तो ये अकबर बाबर को ही दोबारा सपोर्ट करेंगे या PTI के इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो तीसरी बार हुए हैं, और उसमें अली जफ़र, बैरिस्टर गौहर, शेर अफजल मरवत, ये सारे वो लोग हैं जो लॉ फ्रेटर्निटी से हैं और इन्हें कायदे कानून का बहुत बेहतर पता है। लेकिन ऑब्वियसली नहीं मान रहे तो नहीं, राजा सिकंदर सुल्तान साहब नहीं मानना चाहते तो नहीं मानना चाहते, वो नहीं मान रहे। और तीसरी दफ़ा इलेक्शन कराने के बाद भी अब फिर नोटिस किया हुआ PTI को। यानी और जी वो ब्राज़ील गए थे, वहाँ जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन उन्होंने देखी और इन्हें पसंद आई, और ये अब वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन ब्राज़ील वाली जो है उसका लेके आना चाहते हैं मॉडल। ऑब्वियसली अभी इस बजट में ये कोशिश करेंगे कि इनको फंड्स मिल जाएं उसके लिए, ब्राज़ील वाली इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के लिए। और अगर वो EVM मशीन इनके पास आ गई तो ये पायलट प्रोजेक्ट भी करना चाहेंगे, चाहे वो किसी ज़िमनी इलेक्शन में करें
یا کہیں بلدیاتی الیکشن ہو وہاں کریں یا کسی جگہ کسی یونین کے الیکشن میں کہیں ٹرائی کر لیں، لیکن وہ بلک میں اس کو EVM مشین برازیل والی کو کرنا چاہتے ہیں۔ تو یہ بھی ایک کوئی تگڑی دہاڑی لگے گی کسی کی، لیکن کریں گے کیسے آنے والے۔ ایک بات کرنی تھی ہم نے PTI کے احتجاج کی۔ PTI کا گزشتہ روز جو احتجاج ہوا وہ اس طرح تو ماحول نہیں بنا سکا کہ ایک دم پاکستان بھر میں جو برسر اقتدار لوگ ہیں ان کی سیٹیں گم ہو جاتی، لیکن کم از کم آغاز اچھا تھا۔ کچھ حلقوں میں تو کچھ شہروں میں تو بہت اچھا احتجاج ہوا، لیکن سٹارٹ تھا، اس میں کمٹمنٹ نظر آتی تھی، لوگوں میں جذبہ تھا۔ اور پنجاب پولیس نے جگہ جگہ گرفتاریاں کیں، لیکن اس طرح گرفتاریاں نہیں ہوئیں جس طرح کے پہلے پنجاب پولیس کی ایک شہرت تھی۔ لیکن اب چونکہ تازہ ترین بہاول نگر میں جو پاکستان آرمی کے نوجوانوں نے ان کی تھوڑی سی ٹریٹمنٹ کی تھی، اس ٹریٹمنٹ کا کچھ اثر تو تھا۔ پھر اگلے روز جو ابھی مریم نواز چیف منسٹر پنجاب کو وردی پہنا بیٹھے عثمان انور، ایک جیلی کے بعد انہیں ایک جیلی ترمیمی آرڈر جاری کرنا پڑا پولیس رولز کا، لیکن اس میں بھی تھوڑے سے الجھے ہوئے تھے، تو شاید وہ نہیں اس طرح کر پائے پکڑ دھکڑ۔ لیکن لاہور میں گرفتاریاں ہوئیں، گجرانوالہ میں گرفتاریاں ہوئیں، فیصل آباد میں گرفتاریاں ہوئیں۔ اور فیصل آباد میں گرفتاریاں اس لیے بھی ہو رہی ہیں کیونکہ 3 مئی کو وہاں PTI والوں نے جلسہ اناؤنس کیا ہوا ہے۔ اب 3 مئی کو PTI کے جلسے کے بھرپور کامیابی کے امکانات ہیں، کیونکہ فیصل آباد وہ شہر ہے، وہ ڈویژن ہے جس میں سوائے ایک سیٹ کے باقی تمام کی تمام سیٹیں قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کی PTI نے کلین سویپ کیا ہے، اور وہاں پاپولیرٹی انتہا پہ ہے، کیونکہ جب عمران خان کی گورنمنٹ تھی تو وہاں ٹیکسٹائل آبویسلی اس کو پاکستان کا مانچسٹر آف پاکستان کہتے ہیں ٹیکسٹائل انڈسٹری کی وجہ سے، تو وہاں ٹیکسٹائل انڈسٹری اتنا بوم تھا وہاں کہ وہاں لوگوں کو ورکر نہیں ملتے تھے، فیکٹری اونرز کو اتنی 100% لوگ امپلائڈ تھے، ان امپلائمنٹ 0 پہ چلی گئی تھی فیصل آباد میں۔ تو فیصل آباد کے لوگ تو عمران خان کے ممنون ہیں اور مشکور ہیں، لیکن 3 مئی کے جلسے کے بارے میں امکان ہے کہ وہ بہت کامیاب ہوگا۔ اور ایک اور اطلاع تھی کہ بھاول نگر میں جس طرح پاکستان آرمی کے جوانوں کے ساتھ پاکستان پولیس کے لوگوں کی جھڑپ ہوئی اور دونوں طرف سے زیادتی ہوئی، لیکن شرمناک صورتحال تو زیادہ شرمندگی تو پنجاب پولیس نے سمیٹی۔ اس کے بعد تھوڑا سا اس دفعہ پنجاب بھر سے ڈاکٹر عثمان انور جو IG پنجاب ہیں، انہیں لوگوں سے ریزسٹنس بھی انہوں نے اپنے پولیس افسران کی طرف سے انہیں موصول ہوئی، کیونکہ آرمی نے جو کچھ کیا تھا اس کے بعد اوورآل پنجاب پولیس کے بارے میں یہ تاثر تھا، اور کچھ جگہ انہوں نے بول کے بھی کہا کہ ہم سے اب ہمیں احساس ہوا ہے کہ ہم نے 9 مئی کے بعد پاکستان کے عوام کے ساتھ بہت زیادتی کی ہے، اب ہم آئندہ ایسا نہیں کریں گے۔ تو اس دفعہ کہیں سے انہیں ریزسٹنس بھی آئی، عثمان انور کو باقاعدہ جواب دیا گیا کہ حضور جس طرح کی پکڑ دھکڑ آپ ہم سے توقع کر رہے ہیں، آپ چاہتے ہیں، ہم نہیں کر سکتے، آپ ہماری جگہ کسی اور افسر کو یہاں بھیج دیں، اپنی کوئی اور لاہور سے کوئی فورس بھیج دیں، آپ پکڑ دھکڑ کر لیں، ہم یہ زیادتی مزید PTI کے ورکر کے ساتھ نہیں کر سکتے۔ اور یہ وہی اس طرح کی جب خبریں آتی ہیں تو بندے کو وہی یاد آتا ہے کہ وہ جسٹس اعجاز اسحاق تھے، ایک انہوں نے اناؤنس کیا، انہوں نے بلکہ ایک ریمارکس دیے تھے کیس کی ہیئرنگ کے دوران، انہوں نے کہا پورے پاکستان میں صرف 200 بندے چاہیے، 200 بندے مل جائیں جو اپنے قاعدے قانون کو دیکھ کے اگر کام کریں تو شاید یہ ملک سیدھا ہو جائے۔ اب بات کرتے ہیں جی 6 ججز کا کیس جو ہے اس کی سماعت ہونے لگی ہے 30 اپریل سے، اس میں 9 مزید درخواست گزار آ گئے ہیں اور ان کی درخواستیں ایکسیپٹ کر لی گئی ہیں۔ اس کا مطلب ہے ان 6 ججز پہ دباؤ کے معاملے پہ جو ہیئرنگ ہونی ہے اس میں انہیں سنا جائے گا۔ اس میں نمایاں نام تو اعتزاز احسن صاحب کا ہے، ان کی درخواست بھی ایکسیپٹ ہو گئی ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ بار کی درخواست ہے، ایک لاہور ہائی کورٹ بار کی ہے، بلوچستان ہائی کورٹ بار کی ہے، باقی بھی ہیں، لیکن ٹوٹل 9 درخواستیں ایڈ ہوئی ہیں اس میں۔ اب یہ سب لوگوں کو سنا جائے گا، اور 6 رکنی بینچ کی چیئر تو اسے قاضی فائز عیسی صاحب کر رہے ہیں، ان کے ساتھ منصور علی شاہ ہیں، جمال مندوخیل ہیں، عطر من اللہ ہیں، جسٹس مسرت حلالی ہیں اور نعیم افغان ہیں۔ پتہ نہیں اس میں سے یا فریدی صاحب اٹھ گئے ہیں، اب باقی میں سے اگر کوئی نہ اٹھ گیا تو بینچ دوبارہ ٹوٹ جائے گا۔ لیکن طالبہ اپوزیشن والوں کا اور ان جج صاحبان کا بھی یہی ہے جو اس معاملے کو زیادہ گہری نگاہ سے دیکھنا چاہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ونس فار آل اس کا ڈیسیژن ہو جائے، وہ چاہتے ہیں کہ فل کورٹ بنے۔ لیکن قاضی فائز عیسی صاحب کا ایسا موڈ نہیں نظر آتا، کیونکہ قاضی فائز عیسی صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ اگر جسٹس منیب اختر، جسٹس عائشہ ملک اور وہ سارے لوگ آگے اس فل کورٹ میں تو شاید یہ سمجھتے ہیں کہ میرے موقف کی ناکامی ہو جائے گی، کیونکہ اس وقت قاضی فائز عیسی صاحب وہ جو ان کے اوپر ایک جیلی سا انہوں نے اپنے اوپر لبادہ اوڑا ہوا تھا سول لبرٹیز کے چیمپئن کا، وہ سارا لبادہ ان کا اتر چکا ہے۔ اس وقت وہ صرف پروٹیکٹ کر رہے ہیں، تو وہ دباؤ ججز پہ دباؤ ڈالنے والوں کو، مطلب ہے انٹیلیجنس ایجنسیز کو اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو سپورٹ کر رہے ہیں قاضی فائز صاحب، اس لیے وہ فل بینچ کی طرف جا نہیں رہے۔ ایک اور خبر ہے جی سندھ ہائی کورٹ سے۔ سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں عقیل احمد عباسی،
वहाँ केस लगा हुआ था, पीटीआई कराची ने किया हुआ था कि हमें 28 अप्रैल को बाग जनाब में जलसे की इजाज़त दी जाए, बल्कि इजाज़त हमें नहीं दी जा रही, तो इस डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को भी वहाँ तलब किया हुआ था। आपने वो लतीफ़ा तो सुना हुआ होगा कि वो कभी किसी सिख से मंसूब किया जाता है या कभी किसी और से, कि कोई बंदा था जो चौकीदार था, बैठा हुआ था, और वहाँ से एक बंदा अंदर जाने दाखिल होने लगा, कोई तकरीब हो रही थी अंदर या कोई इवेंट था, कोई जगह थी, तो उसने उनसे पूछा, उस चौकीदार से पूछा कि क्या मैं अंदर जा सकता हूँ? तो उसने कहा जी कि आप नहीं जा सकते। लेकिन थोड़ी देर पहले वहाँ से एक बंदा गया था, तो उसने कहा जी कि ये अभी एक बंदा गुजरा है, उसको तो आपने नहीं रोका। उन्होंने कहा उस बंदे ने पूछा था हमसे, जब उसने पूछा नहीं तो वो चला गया, तुमने पूछा है मुझसे तो मैंने तुम्हें रोक लिया है। ये लतीफ़ा हम बहुत अरसे से सुन रहे थे, और ये लतीफ़ा सुनने के बाद हंसी आती है कि ऐसी बेवकूफ़ दुनिया है। तो यकीन माने ये लतीफ़ा नहीं रहा, ये हमारे मुल्क में, इस वतन में ये हकीकत बन चुका है। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट अकील अहमद अब्बासी के पास डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन कराची के लोग खड़े थे। अकील अहमद अब्बासी साहब पूछ रहे थे कि आपने पीटीआई वालों को क्यों रोका 28 अप्रैल को बाग जना कराची में जलसा करने से? उन्होंने कहा जी कि वो हम कहते हैं कि लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन ना बने, लोग तोड़ फोड़ करते हैं, ये होता है वो होता है, कोई फिर दोबारा 9 मई ना हो जाए, ये ना हो जाए, वो ना हो जाए। अकील अहमद अब्बासी साहब ने कहा कि और ये लोगों का सियासी हक है कि वो राइट टू असेंबल के इकट्ठे हों कहीं भी और अपनी तकरीर करें, जलसे करें, मशवरा करें, मीटिंग करें, जो भी करें। राइट टू असेंबल एक बुनियादी हक होता है जमहूरी माशरों में, तो आप नहीं रोक सकते। और क्या इससे पहले किसी ने जलसा किया है? तो पीटीआई वालों ने कहा जी कि हाँ, अभी चंद दिन पहले पॉलिटिकल पार्टी ने एक जलसा किया है वहाँ। तो उन्होंने कहा जी कि आपने उन्हें क्यों नहीं रोका जलसा करने से? तो वहाँ डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने वही लतीफ़ा दोहराया, उन्होंने कहा जी उन्होंने हमसे इजाज़त मांगी नहीं थी। अब इस वक्त मुझे नहीं अंदाज़ा कि कोर्ट में जज साहब की हंसी किस तरह रुकी होगी और बाकी लोगों की। उन्होंने कहा ये पीटीआई वालों ने इजाज़त मांग ली है, इसलिए हमने इजाज़त इन्हें मना कर दिया है, इजाज़त नहीं दी, और वो जो जलसा कर गए उन्होंने इजाज़त मांगी नहीं थी, इसलिए वो कर गए। तो इस पे जस्टिस अकील अहमद अब्बासी साहब ने कहा है आपने ये कोई माकूल वजह नहीं बताई कि वहाँ लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन खराब होगी। जस्टिस अकील अहमद अब्बासी साहब ने कहा है कि आइंदा समात पे आप कोई माकूल वजह बताएं, और साथ ये कहा है कि बगैर इजाज़त इन्हें जलसा करने दें, अपने बड़ों से बात करें, इतना जुल्म ना करें। बड़ों का मतलब उनका था कि आप तो कुछ नहीं है, मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है आपके पीछे, वो उनके कहने पे आप इन्हें रोक रहे हैं जलसा करने से। शायद मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट डरती है इनके राइट टू असेंबल से, और इन्हें अंदाज़ा है, शायद उन्हें ये अंदाज़ा है कि कराची में पीटीआई बहुत पॉपुलर है, और अगर बाग जना में जलसा करने की इजाज़त दी गई 28 अप्रैल को पीटीआई वालों को, तो बहुत बड़ा इज्तिमा होगा, और उसका इम्पैक्ट जो है वो सियासी तौर पर पीटीआई के हक में होगा, और मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट शायद घबरा रही है पीटीआई के उस राइट टू असेंबल देने से। तो उन्होंने कहा कि अपने बड़ों से बात करें, इतना जुल्म ना करें, हम आपका हिस्सा नहीं बन सकते। ये चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट अकील अहमद अब्बासी साहब ने कहा है। ये फिर मैं दोहराऊंगा जस्टिस एजाज इसाक की बात को कि इस मुल्क में 200 बंदे अगर सिर्फ अपने आप से फैसला कर लें दिल से कि हमने, चाहे वो पुलिस में आए, चाहे अदलिया में आए, चाहे मीडिया में आए, चाहे ब्यूरोक्रेसी में आए, चाहे टीचर हैं, चाहे किसी भी जगह पे हैं, अगर वो ये तय कर लें कि इस मुल्क को हमने सीधा करना है और हक सच की बात करनी है, चाहे कितनी भी मुश्किलात आए रास्ते में, और कायदे कानून के मुताबिक चलना है, और किसी को फेवर नहीं देनी और दबाव में नहीं आना, तो यकीन माने ये मुल्क सीधा हो जाए। और ये अकील अहमद अब्बासी साहब जो चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट हैं, ये बात उन्होंने करके, मेरे ख्याल में जो कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत चट्टा ने बात की थी, और बाद अज़ां जो 6 जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मौजूद जज हैं, उन्होंने जो बात की है कि हमने दबाव कबूल नहीं करना, अब शायद ये अकील अहमद अब्बासी चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट भी उसी रास्ते पर चल पड़े हैं। अल्लाह करे इन्हें कामयाबी हो। आगे चलते हैं जी कि केपीके में खिचड़ी पक रही है। पीटीआई के एएनपी के लीडर हैं जाहिद खान साहब, उन्होंने इंकशाफ किया है कि वहाँ सौदेबाजी हो रही है गवर्नरशिप पे। आपको याद होगा 2 गवर्नरशिप्स जो है फैसला हुआ था कि पीपल्स पार्टी के पास होंगी, केपीके और बलूचिस्तान की, और पंजाब और सिंध की मुस्लिम लीग नून के पास होगी। मुस्लिम लीग नून ने सिंध में, ऑब्वियसली वहाँ पीपल्स पार्टी वाले तो नहीं चाहते थे, लेकिन वहाँ वो एमकेएम को तकरीबन दे दी गई है। कामरान टेसोरी अगर हैं, बेसिकली तो वो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के बंदे हैं, लेकिन वो एमकेएम के खाते में जाती है। तो वहाँ मुस्लिम लीग नून ने अपनी ये गवर्नरशिप जो उनके कोटे में आई थी, कोटा खुद ही बैठ के बनाते हैं, कोई ऊपर से अल्लाह मियाँ ने नहीं भेजा और ना कोई कायदे कानून में लिखा हुआ है, बस ये बंदर बांट थी इनकी, जरदारी साहब की और शहबाज शरीफ एंड नवाज शरीफ ग्रुप की। तो उस बंदर बांट में मुस्लिम लीग नून के हक में आई थी, तो उन्होंने शायद एमकेएम के आगे सरेंडर कर दिया है। तो वहाँ तो वो है। केपीके में अब वो गवर्नर लगाना है पीपल्स पार्टी ने, लेकिन वहाँ इतलात हैं जाहिद खान साहब के मुताबिक कि परवेज़ खटक साहब ये सौदेबाजी कर रहे हैं, पीपल्स पार्टी को कह रहे हैं कि आपने मुझे तबाह किया, आपने ही मुझे बर्बाद किया, अब आप ही मुझे एडजस्ट करें। अब पता नहीं इसके पीछे क्या कहानी है, कैसे उन्होंने बर्बाद किया है। शायद वो पीपल्स पार्टी के कहने पे पीटीआई में उन्होंने अलग धड़ा बनाया था और इमरान खान के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंसें की थी, पता नहीं किसने उन्हें बताया था।
ہم تو یہ سمجھے تھے کہ یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ یہ کر رہے ہیں، لیکن اب وہ پیپلز پارٹی پہ الزام لگا رہے ہیں. اس کا مطلب ہے پیپلز پارٹی، ملٹری اسٹیبلشمنٹ، پرویز خٹک، یہ سارے آن بورڈ تھے عمران خان کے خلاف پریس کانفرنسیں کرنے پہ. اینی ہاؤ اب وہاں یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں میں پیپلز پارٹی جوائن کرتا ہوں، پرویز خٹک صاحب کہتے ہیں، لیکن مجھے گورنر کے پی کے بنایا جائے. اب پیپلز پارٹی کو وہ اس میں اٹریکشن یہ دیتے ہیں کہ میں آؤں گا تو میں پی ٹی آئی سے بندے توڑ کے لے آؤں گا اور آپ کو پیپلز پارٹی کے پی کے میں کھڑی کر کے دے دوں گا. حالانکہ وہاں پیپلز پارٹی کے کھڑے ہونے کے چانسز زیرو کے برابر ہیں. وہاں اگر فیصل کریم کنڈی یا جو پرانے بندے ہیں پیپلز پارٹی کے، جو پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑے ہیں، ان میں سے کسی کو گورنر بنا دیا جائے تو وہ شاید پیپلز پارٹی کے حق میں زیادہ بہتر ہوگا. پرویز خٹک کو بنائیں گے تو پہلے سے بھی نیچے گراف چلا جائے گا پیپلز پارٹی کا. لیکن ایک اور اطلاعات ہیں کہ وہاں جو قبائلی رہنما ہیں، آپ کو پتہ ہے قبائلی رہنماؤں کے پاس پیسہ بھی بڑا ہوتا ہے، وہ بھی ڈالروں کی بوریاں مبینہ طور پر بھر کے تیار کھڑے ہیں. صرف ایک اشارہ چاہیے انہیں کہ انہوں نے لڑکانہ جانا ہے، کراچی جانا ہے یا اسلام آباد زرداری ہاؤس پہنچنا ہے. وہ اس اشارے کے منتظر ہیں کہ ہم سے کوئی ڈیل کرنے کے لیے تیار ہو تو ہم یہ ڈالروں کی جو بھری ہوئی بوریاں ہمارے پاس ہیں یہ ہم پہنچائیں زرداری صاحب کی خدمت میں اور گورنرشپ ہم لے جائیں. لیکن اب مقابلہ ایک طرف پرویز خٹک صاحب سیاسی طور پر بلیک میلنگ کرنا چاہتے ہیں پیپلز پارٹی کی، دوسری طرف وہ قبائلی رہنما ہیں، ان کو زوم ہے اپنی اس مبینہ طور پر جو انہوں نے ڈالروں کی بوریاں بھری ہوئی ہیں. اور تیسری طرف مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب جو سخت ہارڈ لائن اختیار کیے ہوئے ہیں اور تقریریں کیے جا رہے ہیں اور بیانات دیے جا رہے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ ان کے جو کے پی کے میں اس وقت گورنر ہیں انہی کے ساتھ کام چلا لیا جائے. لیکن شاید مولانا صاحب کو اس وقت نہ پیپلز پارٹی اہمیت دینا چاہتی ہے، نہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ دینا چاہتی ہے، اور مولانا اور مسلم لیگ نون نے تو ان کے ساتھ بہت ہی زیادتی کی ہے. اب وہ ان کا فون تک نہیں اٹھاتے. ایک اور خبر چلتے چلتے آپ کو بتاتے چلیں کہ جسٹس بابر ستار صاحب کے خلاف جو مہم چلی ہوئی ہے اس کی وجہ یہ، ہم تو یہ سمجھتے کہ شاید ان کو 6 ججز کا گروپ جو ہے اس کو توڑنا چاہتے ہیں، وہ بھی ایک وجہ تھی. لیکن ایک اور وجہ ہے کہ اب ہیئرنگ ہو رہی ہے وہاں ان کے پاس 2 کیسز لگے ہوئے ہیں. 29 اپریل بروز سمار، ابھی کل جو ہے اس کی ہیئرنگ ہونی ہے پرسوں. اس میں جسٹس بابر ستار صاحب کے بارے میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو یہ خطرہ ہے کہ شاید وہ کوئی سخت قسم کا فیصلہ سنا دیں گے یا ریمارکس دیں گے جو ایک اور ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لیے ایک شرمندگی کا باعث ہوگی. 2 کیسز ان کے پاس لگے ہوئے ہیں، انہوں نے کلب کیے ہیں 2 کیسز کو. ایک درخواست ان کے پاس آئی تھی معروف قانون دان لطیف کھوسا صاحب کی. بشرا بی بی کا کیس تھا کہ بشرا بی بی اور اپنے لائر لطیف کھوسا صاحب کے ساتھ فون پہ بات کر رہی تھیں اور وہ آڈیو ٹیپ جو ہے کسی نے ریکارڈ کی اور لیک ہو گئی. پتہ ہے آپ کو کون ریکارڈ کرتا ہے. اس پہ کیس لگا ہوا ہے جسٹس بابر ستار صاحب کے پاس. ایک اور اپلیکیشن تھی جسٹس سابق چیف جسٹس آف پاکستان ثاقب نثار صاحب کے صاحبزادے ہیں نجم ثاقب، وہ بھی خود بھی لائر ہیں. ان کے انہیں طلب کیا ہوا ہے ہماری پارلیمانی کمیٹی نے، قومی اسمبلی کی پارلیمانی کمیٹی ہے، اس نے طلب کیا ہوا ہے جو نوٹیفیکیشن ہے اس نوٹیفیکیشن کو چیلنج کیا ہوا ہے کہ مجھے کیوں طلب کیا گیا ہے، اور آڈیو ان کی کوئی لیک ہوئی ہے اس پہ. تو یہ دونوں اپلیکیشنیں جسٹس بابر ستار صاحب نے کلب کر دی ہیں اور دونوں کیسز کو وہ اکٹھا سن رہے ہیں. اس کی ہیئرنگ ہے اب منڈے والے دن 29 اپریل کو. اس ہیئرنگ میں سے پہلے ایک اپلیکیشن ان کے پاس آ گئی ہے، ایک نہیں 4 آئی ہیں اکٹھی. ایک پی ٹی اے سے، پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کی طرف سے، ایک پیمرا کی طرف سے، ایک انٹیلیجنس بیورو کی طرف سے. پیمرا پاکستان الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی ہے، اور ایک انٹیلیجنس بیورو کی طرف سے اور ایک ایف آئی اے کی طرف سے. یہ 4 سرکاری محکمے بیک زبان ہو کر ایک ہی درخواست دے رہے ہیں جسٹس بابر ستار صاحب کو کہ حضور آپ اس بینچ سے الگ ہو جائیں اور جو دوسرے جج اس بینچ میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ اس کیس کو آگے چلائیں. وہ یہ بھی نہیں کہہ رہے کہ نیا بنے، شاید وہ دوسروں سے انہیں توقع ہے کہ وہاں سے ایسا کچھ نہیں ہوگا. جسٹس بابر ستار صاحب سے انہیں ہے کہ شاید یہاں سے کوئی سخت فیصلہ آ جائے یا سخت ریمارکس آ جائیں. اس لیے یہ 4 ہمارے سرکاری ادارے چاہتے ہیں کہ جسٹس بابر ستار صاحب الگ ہو جائیں اور وہ یہ آڈیو لیک اور جو دونوں آڈیو لیک کے قصے ہیں اس پہ اس تناظر میں کوئی فیصلہ نہ دے دیں. اور آڈیو لیک ریکارڈنگ کون کرتا ہے آپ کو پتہ ہے، یہ ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے اور وہی انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں جن کے بارے میں 6 ججز کا کیس چل رہا ہے. ایک اور 29 اپریل منڈے والے دن سے پنجاب اسمبلی کے سامنے کسان اتحاد والوں نے دھرنا دینے کا فیصلہ کر لیا ہے. اب یہ کام آہستہ آہستہ فیڈرل گورنمنٹ شہباز شریف صاحب کی اور پنجاب میں مریم نواز کی گورنمنٹ کے خلاف احتجاج دھرنوں سے بات آگے بڑھتی جا رہی ہے. اور شہریار افریدی صاحب کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی چیف آف آرمی اسٹاف کے ساتھ اور ڈی جی آئی ایس آئی کے ساتھ مذاکرات کرے گی. شبلی فراز صاحب نے تو جو اس وقت قائد اعظم اختلاف ہیں سینٹ میں، انہوں نے کہا کہ ہم تمام سیاسی قوتوں سے سمیت سب کے ساتھ مذاکرات اور بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن شہریار افریدی صاحب ایک سٹیپ آگے چلے گئے ہیں. اب پتہ نہیں 2-4 دنوں تک ان کی یہ خواہش پوری ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، لیکن کم از کم انہوں نے مسلم لیگ نون والوں کو پریشان ضرور کر دیا ہے یہ بیان دے کے کہ ہم چیف آف آرمی اسٹاف اور ڈی جی آئی ایس آئی سے بہت جلد مذاکرات باقاعدہ شروع کرنے والے ہیں.
اجازت چاہوں گا، بہت جلد ایک اور ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اس وقت تک آپ اپنا اور اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا اسی طرح خیال رکھیے گا جس طرح آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا خیال رکھا جائے. اور آخری درخواست کہ اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیں. اللہ حافظ.